बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की वीडियो बहुत खास है और आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में ऐसा खास अमल लेके हाजिर हुआ हूँ कि जिसके करने की बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके रिज़्क में, आपकी दौलत में वुसअत और बरकत अता फरमाएंगे और आपकी हर किस्म की मुख्ताजी और तंगदस्ती को अल्लाह पाक अपने फजलो करम से दूर फरमाएंगे। ये बहुत ही ज्यादा मुजर्रब और बहुत ही ज्यादा आजमूदा अमल है, बहुत ही आसान सा अमल है, लेकिन इसके फवाइद इतने ज्यादा हैं कि अगर आप इसके फवाइद जान लें तो इंशाअल्लाह आप इस अमल को अपनी जिंदगी का मामूल जरूर बनाएंगे। ये अमल आपने रोजाना हर नमाज के बाद इस अमल को करना है और इस अमल को पाबंदी से करते रहने से इंशाअल्लाह आपकी दुनिया की तमाम तरह की परेशानियां और मुश्किलें, खवा वो रिस्क की हो, दौलत की हो, बे औलादी की हो, कर्ज की वजह से हो, अल्लाह पाक दूर फरमाएंगे और आपको हर किस्म का राहत, चैन और सुकून अल्लाह पाक अता फरमाएंगे। किसी भी किस्म की मुख्ताजी और तंगदस्ती, जिस किस्म का भी आपका मसला होगा, इंशाअल्लाह इससे अल्लाह पाक आपको फौरी तौर पर निजात अता फरमाएंगे। ये अमल आपने रोजाना हर नमाज के बाद कर लेना है। इंशाअल्लाह इस अमल से आप देखेंगे कि आपके रिस्क में और दौलत में वुसअत और बरकत होगी और आपकी तमाम परेशानियां, मुश्किलात अल्लाह पाक दूर फरमा देंगे। तो अगर आप ये जानना चाह रहे हैं कि ये मुजर्रब अमल क्या है तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और इस अमल को शुरू करने से पहले सवाब की नीयत से मेरे साथ मिलकर नमाज वाला दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज की वीडियो में एक ऐसा अमल आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि जिसके करने से इंशाअल्लाह आज तक जितने भी मुसलमान बहन भाइयों ने इस अमल को किया, अल्लाह पाक ने इनकी जिंदगियां बदल दी। और अगर आप भी यकीन और खलूस के साथ करेंगे तो मेरे अल्लाह पाक से यही उम्मीद है कि जिस किस्म का हमारा यकीन होगा, अल्लाह पाक वैसा ही हमारे लिए इस अमल से फायदा भी हमें पहुंचाएंगे। अमल बहुत ही आसान सा है, बहुत ही आसान सा अमल है और जैसा कि आपसे अर्ज की कि ये नमाज के बाद करने का अमल है, तो इस अमल के लिए खसूसी तौर पर और दुनिया आखिरत में कामयाबी के लिए अमूमी तौर पर नमाज जो है वो बुनियादी शर्त है और नमाज का एहतमाम अपने ऊपर लाजम कर लें, चाहे कुछ भी हो जाए। हमारी नमाज किसी भी सूरत कज़ा ना हो। अमल आपने कुछ इस तरह से करना है कि रोजाना हर नमाज अदा करने के बाद आपने अव्वल 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ा करें क्योंकि इसके फजाइल व बरकत भी बहुत ज्यादा हैं। और दूसरा, अल्हम्दुलिल्लाह नमाज में होने की वजह से हर मुसलमान को जुबानी याद भी है। ये दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने तस्बीह फातिमी, जो कि हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की तस्बीह थी, जो कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अता की थी। ये तस्बीह अगर इससे बढ़कर कोई और चीज होती तो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लख्ते जिगर को इससे बढ़कर कोई और चीज, कोई और तोहफा अता फरमाते। आपने ये वाकया तो बारहा सुना होगा, जिसका कुछ अगर मफहूमी मैं आपके सामने रखूं तो वो इस तरह से है कि हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा चक्की पीसती थी, जिसकी वजह से इनके हाथों पर बहुत ज्यादा छाले वगैरह पड़ गए थे। तो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। जबकि माले गनीमत जंग में फतह होने के बाद माले गनीमत काफी आया हुआ था, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से अर्ज की कि आप जाके हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई एक गुलाम ले लें ताकि वो आपकी खिदमत कर सके। तो जब हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा बारगाहे अक़दस में हाजिर हुई और उन्होंने अपना जो मसला था कि मैं बहुत ज्यादा काम करने की वजह से थक जाती हूँ और मेरे हाथों पर भी बहुत ज्यादा छाले वगैरह पड़ गए हैं, वो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपना मसला पेश किया। तो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हें गुलाम से भी ज्यादा बेहतर चीज ना अता करूं। तो हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने अर्ज की कि जरूर फरमाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर ये तस्बीह पढ़ा करो। ये इन तमाम किस्म की चीजों से अफजल है, तो ये तस्बीह बहुत ही ज्यादा इसकी फजीलत है। और जैसा कि आपसे मैंने अभी अर्ज की कि अगर इससे बढ़कर कोई और चीज होती तो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लख्ते जिगर को वो तोहफा जरूर अता फरमाते। तो आपने इस बात का एहतमाम करना है कि रोजाना हर नमाज के बाद अव्वल 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है, इसके बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ना है। फिर इसको मुकम्मल पढ़ने के बाद
آپ نے 100 مرتبہ یہ اسماء مبارک ہیں ان کو اس طرح سے پڑھنا ہے کہ یا غنیو یا غنیو یا غنیو یا اللہ۔ تسبیح 100 دانوں والی لے لینی ہے۔ اب ایک دانہ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اس پر اس طرح سے پڑھنا ہے یا غنیو یا غنیو یا غنیو یا اللہ۔ پھر دوسرا دانہ لے کر یا غنیو یا غنیو یا غنیو یا اللہ۔ اس طرح 100 دانوں والی ایک تسبیح آپ نے مکمل پڑھ لینی ہے۔ یہ مکمل پڑھنے کے بعد آپ نے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کر 11 مرتبہ خصوصی طور پر اللہ پاک کی بارگاہ میں اپنی جو بھی پریشانی، جو بھی مشکل اور جو کسی بھی قسم کی تنگی ہو اس کے حوالے سے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنانے کی برکت سے گھر میں سے ہر قسم کی پریشانیوں اور مشکلات سے نجات حاصل ہوگی، اور ہر قسم کی بیماریوں پریشانیوں سے انشاءاللہ آپ کو شفا حاصل ہوگی، اور آپ کے رزق میں، آپ کی دولت میں اللہ پاک وسعت اور برکت عطا فرمائیں گے، اور آپ کا جو بھی کام کاروبار ہوگا اس میں بھی انشاءاللہ اللہ پاک ضرور ترقی عطا فرمائیں گے۔ یہ بہت ہی زیادہ مجرب اور بہت ہی زیادہ آزمودہ عمل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ دن بھر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب اگر آپ فری ہیں، آپ کا کوئی کام ایسا ہے کہ آپ کی زبان اس میں استعمال نہیں ہوتی، تو آپ استغفار کی کثرت کریں۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بے وضو باوضو آپ استغفار جاری رکھیں۔ زبان پر استغفار کرنے کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی ہر قسم کی پریشانی اور مشکل کو اللہ پاک دور فرما دیں گے۔ اگر کوئی شخص صرف ایک استغفار کو اپنی زندگی کا معمول بنا لے تو اس کی زندگی کو اللہ پاک جنت بنا دیں گے، اس کی زندگی کی ہر قسم کی پریشانیوں کو اللہ پاک دور فرما دیں گے۔ جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے واضح طور پر فرمایا کہ جو استغفار کرتے ہیں ان کے لیے میں آسمان سے بارش کرتا ہوں، ان کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہوں، ان کو اولاد عطا فرماتا ہوں۔ اس طرح بہت سارے انعامات اللہ پاک نے قرآن پاک میں سورہ نوح کی آیت میں ذکر فرمائے ہیں۔ تو اگر ہم استغفار کی کثرت کریں گے تو ایک تو استغفار کی برکت سے ہمارے جتنے بھی گناہ ہوں گے اللہ پاک ان گناہوں کو دھو دیں گے، اور ان گناہوں سے ہمیں اللہ پاک آزاد فرما دیں گے، اور ہمیں ان گناہوں سے توبہ کی توفیق اللہ پاک عطا فرمائیں گے، اور سچی توبہ ہم کر لیں گے تو انشاءاللہ اس کے بعد گناہوں سے ہمیں اللہ پاک بچا دیں گے۔ ایک تو گناہوں سے ہم پاک ہو جائیں گے، اور دوسرا اللہ پاک اس استغفار کی برکت سے ہمیں بہت سارے اور انعامات بھی عطا فرمائیں گے کہ جو کہ ان گنت ہیں، جن کو کوئی گن نہیں سکتا اور جن کی کوئی لمٹ نہیں ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو بھی کہا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت ہی زیادہ مجرب اور آزمودہ عمل ہے، اس عمل کے کرنے کی اجازت عام ہے۔ آپ میں سے کوئی بھی شخص کسی بھی وقت اس عمل کو کر سکتا ہے، لیکن آپ نے صرف اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے صرف اپنا نام ہمیں کمنٹ سیکشن میں بھیج دیں، تاکہ ہمیں پتا ہو کہ فلاں دن سے آپ نے اس عمل کو شروع کیا ہے، اور ہم آپ کے لیے اس عمل میں کامیابی کے لیے خصوصی طور پر دعا کر سکیں۔ آپ سے یہی گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔